अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। मैं मोहसिन इस्तकबाल करता हूं आपका मोहसिन ज़हीर कंप्यूटर्स यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आप भी कंप्यूटर सीखना चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में बेल आइकन को दबा दें ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, आज मैं इन पेज का पार्ट नंबर 35 लेकर हाजिर हूँ, जिसमें आज हम जानेंगे इन पेज में इंसर्ट मेन्यू के बारे में। यानी कि आज हम ये जानेंगे कि इन पेज में इंसर्ट मेन्यू में क्या क्या ऑप्शंस हैं और उनका किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है। तो आइए शुरू करते हैं। हम यहाँ से इन पेज को खोल लेते हैं और इसके बाद हम यहाँ से एक नई फाइल ले लेते हैं। मेन्यू पर क्लिक करता हूँ, इसके बाद हम ओके पर क्लिक करते हैं। अब नाजरीन, फॉर्मेट मेनू तक हमारे ऑप्शंस मुकम्मल हो चुके हैं। इसके बाद है इंसर्ट मेनू, जो आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है। दोस्तों, इंसर्ट के माने आते हैं डालना या दाखिल करना। ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो फिर इसका मतलब हुआ कि दाखिल करें या डालें। चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। इसमें यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन है पेज का, यानी कि आप यहाँ से पेज डाल सकते हैं। जैसे कि नाजरीन, फ़िलहाल आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारी फ़ाइल में एक ही सफ़ा है और हम पहले सफ़े पर मौजूद हैं। तो नाजरीन, अगर आप अपनी फ़ाइल में कुछ सफ़ात डालना चाहते हैं तो आप जाएंगे इंसर्ट मेनू में और यहाँ से इस पर क्लिक कर देंगे पेज के ऊपर। मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है नंबर ऑफ पेजेस, यानी कि आप कितने पेज डालना चाहते हैं। चलिए दोस्तों, मैं यहाँ पर कर देता हूँ 4 और इसके बाद जैसे ही मैं ओके पर क्लिक करता हूँ तो देखिए नाजरीन, यहाँ पर आपके सामने 5 सफ़हात बन चुके हैं और आप सफ़े नंबर 2 पर हैं। लेकिन दोस्तों, अक्सर इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि जैसे जैसे हम इन पेज में अपना काम करते जाते हैं तो फाइल के अंदर सफ़हात खुद ब खुद बनते रहते हैं। तो इसलिए दोस्तों, इस ऑप्शन की कुछ ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसके बाद इंसर्ट मेन्यू में यहाँ पर ऑप्शन है पेज नंबर का, यानी कि नाजरीन, आप यहाँ से अपनी फाइल के अंदर सफ़े नंबर लगा सकते हैं। लेकिन नाजरीन, इसके लिए पहले आपको मास्टर पेज के अंदर जाना होता है। जैसे कि मैं यहाँ पर मास्टर पेज के मास्टर बटन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ तो ये कुछ दबा हुआ सा नजर आ रहा है, यानी कि हम मास्टर पेज के अंदर पहुँच चुके हैं। अब नाजरीन, फाइल में सफ़े नंबर डालने के लिए आपको यहाँ से खास तौर पर टाइटल टेक्स्ट बॉक्स बनाना होगा और यहाँ से आप उसको इस तरह से बना लीजिए और इसके बाद आप जाएंगे फॉर्म इंसर्ट मेनू में और यहाँ से कर देंगे पेज नंबर। इसके बाद नाजरीन, आपके सामने ये हैश का निशान जाहिर हो जाता है। ये अब इसको आप यहाँ से अलाइनमेंट के अंदर से सेंटर में कर सकते हैं। मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और इसको सेलेक्ट करके इस तरह से हैंड टूल से, और यहाँ से आप इसको 18 नंबर दे सकते हैं। इसके बाद इस बॉक्स को सेलेक्ट करके इसको थोड़ा ऊपर कर लीजिए एरो दबाकर कंट्रोल के साथ। इसके बाद जैसे ही आप दोस्तों मास्टर पेज से बाहर आएंगे इस बटन के ऊपर क्लिक करके, तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर सफ़े नंबर लग चुके हैं। जैसे कि हम सफ़े नंबर 2 पर हैं और जैसे मैं यहाँ पर दबाकर अगले पेज पर जाना चाहता हूँ तो देखिए दोस्तों, सफ़ा नंबर 3, 4, आप यहाँ पर नज़र मारिए 5। तो इस तरह से दोस्तों आप अपनी फाइल के अंदर सफ़े नंबर भी लगा सकते हैं। नाजरीन, इस टॉपिक पर हम एक वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं और वो पार्ट नंबर 31 है। इसके बाद दोस्तों, इंसर्ट मेन्यू में यहाँ पर ऑप्शन है डेट एंड टाइम का। यहाँ से आप अपनी फाइल के अंदर डेट और टाइम डाल सकते हैं, यानी कि जो करंट टाइम चल रहा है उसको आप यहाँ से डाल सकते हैं। जैसे कि मैं इस पर क्लिक करता हूँ, लेकिन दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ नजर आ रहा है एन अनसपोर्टेड ऑपरेशन वाज अटेम्प्टेड, यानी कि ये ऑप्शन इस वाले इन पेज में काम नहीं करेगा। नाजरीन, ये ऑप्शन इन पेज 3 के अंदर काम करता है। इंशाल्लाह हम आइंदा आपको इन पेज 3 डाउनलोड करना और उसको इंस्टॉल करना जरूर बताएंगे, वहीं पर ये ऑप्शन काम करता है। इसके बाद नाजरीन, यहाँ पर ऑप्शन है पिक्चर का। यहाँ से आप अपनी फाइल के अंदर पिक्चर डाल सकते हैं। इसके लिए पहले आपको अपनी फाइल में एक पिक्चर बॉक्स बनाना होगा इस तरह से। इसके बाद आप जाएंगे इंसर्ट मेनू में और फिर पिक्चर पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपके सामने ये विंडो खुलकर आ जाएगी। इसके बाद नाजरीन, जहाँ पर भी आपकी तस्वीर रखी हुई है वहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे कि यहाँ पर ये तस्वीर है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ और फिर ओपन पर क्लिक करता हूँ तो देखिए दोस्तों, ये तस्वीर यहाँ पर आ चुकी है। चलिए मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। इसके बाद नाजरीन, इंसर्ट मेनू में ऑप्शन है टेबल का, यानी कि आप यहाँ से फाइल के अंदर फहरिस्त बना सकते हैं, टेबल बना सकते हैं। नाजरीन, इन पेज में फहरिस्त कैसे बनाते हैं, टेबल कैसे बनाते हैं, हमने इसके मुतालिक 3 वीडियो पहले ही बना दी हैं, आप उनको देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ऑप्शन है स्प्लिट टेबल का। आइए दोस्तों, हम इसको सही से समझ लेते हैं।
ناظرین کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ ہم اپنی ٹیبل بنا لیتے ہیں لیکن اس کا موضوع اور عنوان جو ہیڈنگ ہوتی ہے اس کے اوپر اس کو بھول جاتے ہیں، تو ایسی صورت میں ہم اسپلٹ ٹیبل کے آپشن کا استعمال کرتے ہیں۔ چلے دوستو، پہلے میں یہاں سے ایک ٹیبل بنا لیتا ہوں جلدی سے۔ اس کو ہم یہاں سے کر لیتے ہیں 4 کالم 5۔ اس کے بعد میں اوکے پر کلک کرتا ہوں اور جلدی سے اس کے اندر ہم اس طرح سے کچھ رو بنا لیتے ہیں۔ اب ناظرین اگر آپ کے سامنے ایسی صورت ہو جائے کہ آپ نے ٹیبل بنا لی ہے لیکن اس کے اوپر جو ہیڈنگ ہے اس کو بنانا بھول گئے ہیں، تو اس ہیڈنگ کو بنانے کے لیے پہلے آپ اس ٹیبل کے اندر کہیں پر بھی کرسر رکھ دیجئے اور پھر آپ جائیں گے انسرٹ مینو میں اور پھر یہاں سے آپ کر دیں گے اسپلٹ ٹیبل۔ تو دیکھیں دوستو، آپ کو اتنی جگہ مل گئی ہے کہ آپ اپنی ہیڈنگ لکھ سکتے ہیں۔ جیسے کہ دوستو میں یہاں پر لکھ دیتا ہوں اسمائے طلبہ۔ اب اس کے بعد دوستو آپ اس تحریر کو اس طرح سے سلیکٹ کر کے یہاں سے اس کو کر دیں 24 اور یہاں سے اس کو کر سکتے ہیں آپ بومبے بلیک اور اس کو آپ یہاں سے کر سکتے ہیں سینٹر میں۔ تو دوستو یہی کام ہے اسپلٹ ٹیبل کا، اس کی بھی بہت ضرورت پڑتی رہتی ہے۔ اب دوستو جیسے ہی میں اس ٹیبل کے اندر کرسر رکھتا ہوں تو آپ کو یہاں پر انسرٹ مینو میں ایک آپشن زائد نظر آ رہا ہے جو ابھی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اس کا مطلب ہے ٹیبل ٹو ٹیکسٹ، یعنی کہ ٹیبل کو ٹیکسٹ میں کنورٹ کریں۔ دوستو آئیے ہم اس کو کر کے دیکھ لیتے ہیں۔ میں پہلے اس ٹیبل کو اس طرح سے سلیکٹ کر کے یہاں تک نیچے تک اور پھر کی بورڈ سے دباتا ہوں ڈیلیٹ کا بٹن، تو اس سے ٹیبل ڈیلیٹ ہو جاتی ہے۔ ناظرین پہلے میں یہاں پر کچھ نام لکھ لیتا ہوں جیسے کہ محمد محسن میرٹھ، اور پھر میں ٹیب بٹن دباتا ہوں۔ اس کے بعد لکھتے ہیں ہم محمد اکرام بجنور۔ اس کے بعد میں ٹیب بٹن دباتا ہوں، یہاں پر ہم لکھتے ہیں محمد سہیل مظفر نگر، اور میں ٹیب بٹن دباتا ہوں، یہاں سے ہم لکھتے ہیں محمد مزمل۔ اس کے بعد میں ٹیب بٹن دباتا ہوں، یہاں پر ہم لکھ دیتے ہیں محمد ارشاد۔ اب ناظرین پہلے آپ ان سب ناموں کو اس طرح سے سلیکٹ کیجئے اور پھر آپ جائیں گے انسرٹ مینو میں اور یہاں پر آپ کو دکھائی دے رہا ہے ٹیکسٹ ٹو ٹیبل، یعنی کہ عبارت کو ٹیبل میں منتقل کریں۔ جیسے ہی میں اس پر کلک کرتا ہوں اس کے بعد ناظرین آپ کے سامنے یہ ونڈو کھل کر آ جاتی ہے۔ یہاں پر یہ مانگ رہا ہے کہ کس سے آپ ٹیبل میں کنورٹ کرنا چاہتے ہیں، ٹیبس سے یا پیراگراف سے۔ ناظرین چونکہ ہم نے اپنے ناموں کو ٹیب بٹن کا استعمال کر کے لکھا ہے اس لیے میں یہاں پر ٹیب کے اوپر کلک کر دیتا ہوں، جیسا کہ اس پر پہلے ہی کلک کیا ہوا ہے۔ اس کے بعد میں اوکے پر کلک کرتا ہوں تو دیکھیں دوستو ہمارے لکھے ہوئے نام فہرست کے اندر آ چکے ہیں۔ اب آپ اس کو مزید آگے ٹیب بٹن کے ذریعے بنا سکتے ہیں۔ اب ناظرین اگر آپ اس فہرست کو اس طرح سے ماؤس سے سلیکٹ کریں گے یہاں تک اور پھر آپ جائیں گے انسرٹ مینو میں تو یہاں پر لکھا ہوا نظر آ رہا ہے ٹیبل ٹو ٹیکسٹ، یعنی کہ ٹیبل کو ٹیکسٹ میں کنورٹ کریں۔ میں یہاں پر کلک کر دیتا ہوں، اس کے بعد آپ کے سامنے وہی ونڈو کھل کر آ جاتی ہے۔ یہاں پر یہ کہہ رہا ہے کہ آپ اس کو ٹیبس میں منتقل کرنا چاہتے ہیں یا پھر پیراگراف میں۔ میں یہاں پر پیراگراف کے اوپر کلک کرتا ہوں، اس کے بعد میں جیسے ہی اوکے پر کلک کرتا ہوں تو دیکھیں دوستو یہ تمام نام پیراگراف کی شکل میں منتقل ہو گئے ہیں، یعنی کہ ان میں انٹر مارا گیا ہے۔ دوستو ان پیج میں چاہے وہ ایک نام ہو اور اس کے بعد میں انٹر مار دیا گیا ہو، اور جیسے ہی یہاں پر یہ ہیڈنگ ہے اس کے بعد میں بھی انٹر مارا گیا ہے تو یہاں پر ان پیج یا کمپیوٹر اس کو پیراگراف ہی مانتا ہے۔ تو اس طرح سے یہ تمام نام پیراگراف کی صورت میں منتقل ہو گئے ہیں۔ اسی طرح سے دوستوں اگر آپ ان کو سلیکٹ کر کے پھر یہاں سے کریں گے انسرٹ مینو میں جائیں گے اور ٹیکسٹ ٹو ٹیبل کریں گے اور پھر یہاں سے آپ اس کو کر دیں گے ٹیبس اور پھر اوکے پر کلک کریں گے تو دیکھیں دوستو اب کی بار یہ اس طرح سے ہو گئی ہیں، یعنی کہ رو میں منتقل ہوئے ہیں۔ ناظرین ویسے تو اس آپشن کا زیادہ استعمال نہیں ہوتا ہے لیکن دوستو پھر بھی آپ اس پر ایک بار مشق کر لیجئے تاکہ آپ کے سامنے ان پیج کی کوئی چیز مخفی نہ رہے۔ اس کے بعد ناظرین یہاں پر آپشن ہے انڈیکس انٹری کا۔ ناظرین یہ ایسا آپشن ہے کہ ان پیج یہاں پر آپ کو خودکار طریقے سے فہرست بنانے کا موقع دیتا ہے، لیکن دوستو اس ان پیج میں یہ آپشن کام نہیں کرتا ہے بلکہ یہ لکھا ہوا آ جاتا ہے این انسپورٹڈ آپریشن واز اٹمپٹڈ، یعنی کہ یہ آپشن اس ان پیج میں سپورٹ نہیں کر رہا ہے، یہ ان پیج 3 میں کام کرتا ہے۔ دوستو ہم آئندہ آپ کو ان پیج 3 ڈاؤن لوڈ کرنا اور انسٹال کرنا سکھائیں گے، وہیں پر آپ کو یہ آپشن بھی سکھایا جائے گا۔ چلیے فی الحال ہم اس کو بند کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پر آپشن ہے آبجیکٹ لاک کا۔ دوستو اس کے ذریعے سے آپ کسی بھی آبجیکٹ کو لاک کر سکتے ہیں، لیکن دوستو یہ آپشن بھی کام نہیں کرتا ہے صحیح سے۔ اگر آپ کو کسی آبجیکٹ کو لاک ہی کرنا ہے جیسے کہ ہم یہاں سے یہ پکچر باکس بنا لیتے ہیں اور اگر ہم اس کو چاہتے ہیں کہ لاک ہو جائے تو آپ پہلے اس کو سلیکٹ کریں گے اور پھر جائیں گے فارمیٹ مینو میں اور یہاں پر یہ آپشن ہے آبجیکٹ کا، آپ اس پر جائیے اور پھر یہاں سے آپ اس جگہ سے لاک کر سکتے ہیں۔ یہاں سے میں اس پر رائٹ کا نشان لگا دیتا ہوں تو دوستو اس طرح سے آپ
ऑब्जेक्ट को लॉक भी कर सकते हैं। अब ये इधर उधर नहीं खिसकेगा। तो दोस्तों इंसर्ट मेनू के ऑप्शंस मुकम्मल हो चुके हैं। आज के लिए इतना ही। खुदा हाफिज।